बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज बहुत से अहम मौज़ूआत हैं और पहला मौज़ू ज़ाहिर है कि सरदार अख्तर मैंगल साहब जो कि BNP मैंगल के सरबराह हैं, आज उन्होंने कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा देने का ऐलान किया, फ़ैसला किया और अपने तमाम तहफ़्फ़ुज़ात भी बयान किए। मीडिया के सामने भी अपने इस्तीफ़े के अंदर भी कि बलूचिस्तान के मसले को जो है वो अहमियत नहीं दी जा रही, इसके ऊपर बातचीत नहीं की जा रही और कौमी असम्बली के पास भी वक्त नहीं है कि इस मामले के ऊपर बात की जाए। इसके बाद उन्होंने ये कहा कि मैं बहुत सारे जो बलूचिस्तान के अवाम हैं उनके लिए जो मैं करना चाहता था, मुझे लगता है कि वो मैं नहीं कर पाया। जो मसला बलूचिस्तान का है उसको हल नहीं कर पाया जा रहा और ये बहुत सारे ऐसे कुछ वाक़यात हुए हैं पिछले कुछ दिनों के अंदर जिसमें कि जो जेन्युइन लीडरशिप है बलूचिस्तान की, उसके रिजर्वेशंस और ज़्यादा बढ़े हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात और ज़्यादा बढ़े हैं। ये अच्छी खबर नहीं है बलूचिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, मिसिंग पर्सनस के जो मामलात थे उनके हवाले से, क्योंकि अख्तर मैंगल साहब जो हैं उन्होंने हमेशा आइन की बात की है, आइन के दायरे इख्तियार में रहते हुए रियासत की बात की है, उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की बात की है। और अब क्या हुकूमत, रियासत उनको इंगेज करेगी लापता अफराद के मसले के ऊपर भी और बलूचिस्तान के मसाइल के ऊपर भी? ये हाई टाइम है कि इस पर बात की जाए। तो आज इसी मामले के ऊपर हम बात करेंगे। तो इसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की बात चल रही है और कहा जा रहा है कि उनके साथ पसे पर्दा कुछ मामला चल रहे हैं और उधर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि महमूद खान अचकज़ई साहब को उन्होंने मैंडेट दिया है। ख्वाजा आसिफ साहब ने कल अचकज़ई साहब को भी कुछ दरख्वास्त की थी कि वो ज़रा देखें, क्योंकि उनकी बहुत इज़्ज़त है, रिस्पेक्ट है, तो वो देखें कि उनकी बात रह जाएगी या नहीं रहेगी, यानी वो एतमाद की बात कर रहे थे। इसके ऊपर भी बात करेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने कुछ कौमी डायलॉग का इशारा ज़रूर दिया, मगर उनकी जमात की तरफ से जो है वो फिर उसके ऊपर बहुत सारे लोगों की तरदीद भी आ गई। तो क्या इदारों के दरमियान और तमाम सियासी जमातों के दरमियान कुछ डायलॉग की सुनवाई है, इस पर भी बात करेंगे। इमरान खान साहब ने फ़ौज की जो तहवील है उससे बचने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी है और उन्होंने इस शुबे का उस दरख्वास्त में जो है वो इजहार किया है कि हो सकता है कि जो जनरल फैज़ हैं वो वादा माफ़ गवाह बन जाए और उसके बाद उनको हिरासत में ले लिया जाए, फ़ौजी तहवील में ले लिया जाए। क्या इसमें कोई सदाकत है? क्या जो सारे मामलात हैं और ख़ास करके जनरल फैज़ के मामलात हैं उसके ऊपर पेशरफ्त हुई है? ये तकमील के मराहिल में है? इसके ऊपर हतमी नतीजा कुछ निकलेगा? इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। 9 मई के साथ मुज़ाकरात को हुकूमत मशरूत कर रही है, इस पर बात करेंगे। बहुत सारे मौज़ूआत हैं और साथ इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर तरीन रहनुमाओं में से हैं, बहुत वोकल हैं, आप उनको सुनते रहते हैं, वज़ीर दिफा भी हैं, इसलिए उनकी अपनी एक हैसियत है। उनसे बात हम कर रहे हैं। जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम ख्वाजा साहब। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आपके? जी बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, आपने वक्त दिया है। पहला सवाल तो अख्तर मैंगल साहब, आपका पुराना ताल्लुक़ है उनके साथ और बलूचिस्तान के हवाले से भी आपकी जमात के साथ भी उनका ताल्लुक़ रहा है। मुझे ये बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि इस नहज पे हालात पहुंच चुके हैं कि अख्तर मैंगल साहब को कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा देना पड़ा, और क्या कहीं पे अभी भी कोई एक कहा जाए कि किरण बाकी है कि उनसे बातचीत हो सकती है? जी बिल्कुल हो सकती है, उनको इंगेज करना जो है बड़ा जरूरी है। देखें, मैं बला कहता हूँ अपनी पार्टी के मुतल्लिक, जो जब मैंगल साहब अलहदा हुए हमसे वे बैक 90s में, जब चीफ मिनिस्टर थे वो बलूचिस्तान के, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो वो वहां पे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि हम बलूचिस्तान के अवाम के दिल जीत लेते और वहाँ पे कल्टीवेट करते, वहाँ पे जो नेशनलिस्ट लीडरशिप है उनको कल्टीवेट करते, उनको आगे लेके आते। ये बड़ा जरूरी था, लेकिन हम कुछ मेरा ख्याल है कि वहाँ पे कोई आप कह सकते हैं कि अपॉर्चुनिटी मिस कर गए। उसके बाद दूसरी दफा डॉक्टर मालिक की तरह जब चीफ मिनिस्टर थे, हमने एक पार्टी के जो के साथ, उनकी पार्टी के साथ जो हमारा मुआहदा हुआ था कि 2 साल या 6 साल की चीफ मिनिस्ट्री होगी, उसको भी मैं समझता हूँ और मैंने ये इंसिस्ट था कि रिटेन करते हैं।
لیکن پارٹی نے کہا کہ ہماری کمٹمنٹ ہے، اور نواب ظہری صاحب جو ہیں جو بعد میں چیف منسٹر بنے، وہ ان کا بڑا اصرار تھا کہ میں نے چیف منسٹر بننا ہے، اور پارٹی کو وہاں پہ اسٹینڈ لینا چاہیے تھا۔ ڈاکٹر مالک صاحب ایک عام وہاں پہ بلوچی ہیں، مینگل صاحب جو ہیں وہ انہوں نے اگر استعفیٰ دیا ہے تو ہمارا بنتا ہے کہ ہم ان کو کوئی ایشورنس دیں، ان کے ساتھ بات چیت کریں، اور ان کو کہیں کہ آپ کے جو خدشات ہیں ہم ریڈی ہیں ان خدشات کو درست کرنے کے لیے، ان خدشات کو دور کرنے کے لیے۔ اور یہ ان کی معرفت جو ہے اور دوسرے بھی وہاں پہ لیڈرشپ ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں، بڑے بڑے عزت دار لوگ ہیں، ان کے ذریعے بھی یہ کمیونیکیٹ کریں کہ بلوچستان کے جو بھی مسائل ہیں، جو بھی ڈیولپمنٹ کے مسائل ہیں۔ میں نے اگلے دن ڈان میں پڑھا کہ ایک سڑک ہے وہ بلیدہ سے پرہیپس کہاں جاتی ہے، سڑک بچ جاتی ہے، کہاں جاتی ہے میں اس وقت بھول گیا ہوں، چھوٹی سی سڑک ہے، اس کا 5 دفعہ افتتاح ہوا ہے۔ ایک دفعہ افتتاح اس کا جو ہے کیا ہوا ہے جنرل ماجر صاحب نے بھی کیا ہوا ہے، اس سڑک نہیں بنی، افتتاح ضرور ہوئے ہیں 5 جو ہے۔ ان کے پیسے کہاں گئے وہ آپ بھی گیس کر سکتی ہیں، میں بھی گیس کر سکتا ہوں۔ تو اس قسم کے مسائل جو ہے بڑا 4 کالمی جو ہے خبر لگی ہوئی تھی ڈان کے اندر، میں نے پڑھی 2 3 4 5 دن پہلے جو ہے۔ تو اس قسم کے آپ کو ایک نہیں درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں اگزامپلس ملیں گے بلوچستان کے اندر، جہاں پہ پیسے حکومت کی جو ٹریجری ہے یا حکومت سے لے لیے گئے ہوئے ہیں، لیکن وہاں پہ جو لوگوں کے ڈیولپمنٹ کے منصوبے تھے، اسکول تھے، کالج تھے، کنویں تھے، سڑکیں تھیں، وہ نہیں بنی وہاں پہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بلوچستان کی عوام کی محرومی میں اور زیادہ جو ہے نا وہ اضافہ ہوا ہے، بالکل، اور وہاں پہ ان لوگوں کو تقویت پہنچی ہے ان تمام باتوں سے، جو محرومیوں کی وجہ سے ان لوگوں کو جو پاکستان کے خلاف لڑ رہے ہیں وہاں پہ، جو پاکستان کی وحدت کے خلاف لوگ جو ہیں، جو پاکستان دشمن وہاں پہ عناصر ہیں، ان کو تقویت پہنچی ہے۔ ہمیں وہ تمام ایلیمنٹس جو ہیں نا ان کو ایلیمنیٹ کرنا چاہیے جو ہمارے دشمنوں کو، چاہے وہ ان کو افغانستان سپورٹ کرتا ہے، چاہے ہندوستان سپورٹ کرتا ہے، تاکہ وہ لوگ جو ہیں ان کو وہاں پہ لوکل جو ہے فٹ ہولڈ جو ہے میسر نہ ہو۔ بالکل، یہ بہت ضروری ہے۔ آپ کو میں نہیں پھر لگتا کہوں گا کہ جی آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت اگر مطلب آپ خود ایک سینئر موسٹ حکومتی نمائندے بھی ہیں اور پی ایم ایل این کی لیڈرشپ آپ کی رسپیکٹ بھی ہے، آپ نہیں سمجھتے ایک پارلیمانی کمیٹی بنا دی جائے یا آپ لوگ خود چلے جائیں مینگل صاحب کے ساتھ پاس بھی بات کریں اور باقی لیڈرشپ کو بھی اکٹھا کریں، اور جس قومی ڈائیلاگ کی بات نواز شریف صاحب کر رہے ہیں وہ بلوچستان سے ہی شروع ہو، ایسا ممکن کیوں نہیں ہے سر؟ دیکھیں جہاں پہ قومی ڈائیلاگ کی بات آئے گی نا، وہاں پہ وداؤٹ ڈیو رسپیکٹ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ وہاں پہ پی ٹی آئی کے جو معاملات ہیں وہ قومی نوعیت کے نہیں ہیں، وہ ایک بندے کی ذات سے شروع ہوتے ہیں، اس پہ ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ وہ کوئی 4 سال انہوں نے حکمرانی کی ہے، کیا نیشنل ایجنڈا انہوں نے دیا ہے، اربوں روپے، بلکہ اربوں نہیں کھربوں روپے جو ہے وہ دفن ہو گئے، رڑ گئے ہیں کے پی کے اندر، جہاں پہ ان کی حکومت جو ہے 4 سال نہیں رہی بلکہ وہاں پہ میرا خیال ہے 12 13 14 سال حکومت ان کی رہی ہے۔ ان کا ایک بڑا نیرو ایجنڈا ہے جو ایک شخص کی ذات کے ارد گرد گھوم رہا ہے۔ اشخاص چاہے کہیں بھی ہوں، چاہے وہ کسی مذہبی نوعیت کے ہوں یا کسی سیاسی نوعیت کے ہوں، اشخاص جو ہے وہ ڈسپینسبل ہوتے ہیں، وہ آتے ہیں دنیا میں، دنیا سے چلے جاتے ہیں، یہ ایک روٹین ہے، ایک فطری امر ہے۔ لیکن جو قومیں ہوتی ہیں، ملک ہوتے ہیں، معاشرے جو ہوتے ہیں، ان کو کم کم اللہ تعالیٰ کے نظام میں جو ہے ابدیت ہے، کم از کم جب تک جو ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ پیٹتا نہیں تب تک تو وہ ہے، لیکن انسان تو آتے جاتے رہے، ان کی جو ٹریفک جو ہے وہ لگی رہتی ہے۔ تو وہ یہ نظریہ جو ہے اس کو اپریشیٹ جو ہے وہ نہیں کرتے، جو ہے وہ پی ٹی آئی والے، پی ٹی آئی والے جو ہے اب 3 4 گروپ اس پارٹی کے اندر بن گئے ہوئے ہیں، کوئی بیگم صاحبہ کا، عمران خان کی بیگم صاحبہ کا گروپ ہے،
उनकी हमशीरा साहिबा का ग्रुप है, फिर हमारे जो केपी के चीफ मिनिस्टर हैं उनका कोई अलग ग्रुप है, बाकी जो असेंबली में जो लोग आए हुए हैं नेशनल असेंबली, इनकी अलग सियासत है। तो किससे बात की जाए? नेशनल मियाँ साहब ने जो मीटिंग जिसका आप रेफरेंस दे रही हैं उसमें कथित तौर पे ये कोई बात नहीं हुई, लेकिन मियाँ साहब माजी में मियाँ साहब भी, शहबाज साहब भी और भी लीडर जो हैं वो इस चीज की बातचीत कर रहे हैं कि एक नेशनल डायलॉग होना चाहिए। महमूद खान अचक भी कहा है कि ये डायलॉग जो है ये पीटीआई वाले खैर सियासी जमातों से डायलॉग करने नहीं चाहते, उनको एक मुंह को लगी हुई है, वो क्या शेर है मेरा गालिब का शेर है कि मुंह को लगी हुई है, काफिर मुंह को लगी, इस तरह का कोई है शेर जी। तो उनको एक मुंह को लगी हुई है, एक नशा है उनका एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुक, बार बार आवाजें जो है ना वो एस्टेब्लिशमेंट को मारते हैं और किसी को आवाज ही नहीं देते, जो है सियासी जमातों की उनके नजदीक वक़्त ही नहीं है। वो ये है कि वो हम हो गलियां हो जान सुंजियां तो विच मिर्जा याद करे, वो वाला असाब है उनका जो है। मगर अब तो महमूद खान अचकज़ई साहब भी साहब अब तो वो भी कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है, इसके अलावा बात नहीं करनी। खुद अचकज़ई साहब भी ये बात अचकज़ई साहब ने जो पहली ऑफर हुई थी कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है अचकज़ई साहब बात करेंगे, ये पीटीआई बानी पीटीआई ये जो बयान दिया था ये आपने भी कवर किया होगा, बाकी मीडिया ने भी कवर किया था। मैंने पूछा उनसे, मैंने कल असेंबली में भी कहा, उसने कहा कि मैं तो इस साथ में नहीं हूँ। फिर उसके बाद उन्होंने बयान बदल दिया, उन्होंने कहा सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात करेंगे हमारे बिहाफ पे। उसमें मेरा ख्याल है कि अगर सियासी जमात ही इज मोस्ट वेलकम, बिल्कुल अचकज़ई साहब अगर सियासी जमातों के साथ बात है हम उनको खुशामदीद, लेकिन अगर अचकज़ई साहब के पास ये मैंडेट है या उनको ये इतबार है कि वो हमारे साथ किसी मसले के ऊपर इत्तफाक होता है, एक दो या तीन इश्यूज के ऊपर या सारे इश्यूज के ऊपर, तो क्या जो है उनकी जो कमिटमेंट होगी उसको ऑनर करेंगे बानी पीटीआई? नहीं करेंगे। मेरी राय है, जो मैं थोड़ा बहुत उनकी सियासत को समझता हूँ, तो इसलिए अचकज़ई साहब ने कल फिर जो है ना जो ऑफर किया है या जो उन्होंने तजवीज़ दी है कि ये इसका जो दायरा कार है इनका मुज़ाकरात का, इनको एक्सपेंड किया जाए, इसमें जो है एस्टेब्लिशमेंट भी आ जाए, इसमें अदलिया भी आ जाए। ये मैं आपको भी पता है कि मैं ये पिछले कई सालों से लगा हुआ हूँ कि नेशनल डायलॉग होना चाहिए, जो कल अचकज़ई साहब ने भी कहा कि ये किसी एक सियासी पार्टी या एक ग्रोह में आप के दूसरे ग्रोह के साथ नहीं होना चाहिए। ये पीटीआई की एक डायलॉग जो है एस्टैब्लिशमेंट के साथ नहीं हो, जिस तरह पीटीआई की ख्वाहिश है। मैं नहीं समझता कि कोई ख्वाहिश जो है वो एस्टैब्लिशमेंट की भी है इसमें शामिल, कथित तौर पे मेरे नहीं शामिल के वो इन मुज़ाकरात में जो है वो शामिल होना चाहते हैं, लेकिन अगर ब्रॉड बेस्ड मुज़ाकरात जिसमें अगलिया भी शामिल हो, जिसमें देखिए हमने किसी ने बहुत ज्यादा हिस्सा डाला होगा, किसी ने कम डाला होगा, लेकिन हमारे जो आजकल हालात के दिगरगू हैं, जो शिकस्त और रेख्त हुई है हमारी पिछले 20, 30, 40, 50 साल में, उसमें सब ने हिस्सा डाला हुआ है, कुछ ने ज्यादा डाला हुआ है। मैं उन अदारों का नाम भी लेता रहता हूँ, उन अशखास का नाम भी लेता रहता हूँ, लेकिन अब इस वक्त चलें किसी और वक्त ले लूंगा। लेकिन तमाम लोग जो है उसमें मीडिया बड़ा इंपॉर्टेंट है, मीडिया जो है कमर्शलाइज हो गया हुआ है। अब मलिक रियाज का नाम मीडिया नहीं लेता, क्यों नहीं लेता? रोटी का मामला है, रोजी का मामला है, मीडिया जो है वो वहां पे सौदा कर लेता है मलिक रियाज जैसे लोगों के साथ, तो नहीं लेते। और किसी मोटे आदमी का मैं नाम लूंगा, मीडिया को अगर उससे एडवर्टाइजमेंट मिलती है, लेकिन इसका मतलब है इस गंद के अंदर मीडिया भी कंट्रीब्यूट करता है, वो भी अपना हिस्सा पूरे जोर शोर के साथ डाल रहा है। इस तरह हमारे बिजनेस है, चौथा सुतून है सर, ये भी तो इसके चारों सुतून इस वक्त जो है वो शिकस्त और रेख्त का सामना है उनको, तो इसका भी सामना है। ये तो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। अब हम ऐसी जगह पहुंच गए जहाँ पे अब नहीं तो कभी नहीं, लेकिन जैसे इमरान खान साहब कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी आप 9 मई के मसले के ऊपर जो है वो हुकूमत खड़ी है, जिस दिन ये मसला हल हो गया उस दिन हुकूमत गिर जाएगी।
اور ان کے پاس کوئی اور چیز رہے گی نہیں. اب وہ کہتے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ آپ بتا دیں, ہمیں دکھا دیں سارا مسئلہ. یعنی ایک ایشو ایسا وہ لے آئے بیچ میں جس کے اوپر حکومت وہ کون سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جس کا وہ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں. یہ لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں, ظاہر ہے یہ سوال بار بار اٹھایا جاتا ہے قائد صاحب. تو کیا یہ گیلریز کے لیے سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے, یا سی سی ٹی وی فوٹیج یا کیمرے, جو ٹی وی کے کیمرے جو لاہور میں کورٹ کمانڈر کے گھر کے باہر, یا یہاں جی ایچ کیو کے باہر, یا فیصل آباد میں, یا پشاور میں ریڈیو اسٹیشن کے باہر, یا سارے کیمرے آپ لوگوں کے کیمرے چل رہے تھے اور ایویڈنس موجود ہے. اب میں نام نہیں لینا چاہتا, میں لاہور کے آپ کو نام بھی بتا دیتا ہوں, 6 7 8 10 نام بتا دیتا ہوں آپ کو, جو کیمروں میں جن کی شکلیں محفوظ ہوئی ہوئی ہیں, نعرے لگاتے ہوئے اور للکارتے ہوئے اور پھر حملے کرتے ہوئے. اسی طرح یہاں پہ جو ہے جی ایچ کیو کے بعد ان کو کون سی خفیہ سی سی ٹی وی جو ہے وہ چاہیے, جو عمران خان صاحب جس کا ذکر کر رہے ہیں. میں بھی پوچھ لیتا ہوں کسی سے جو سی سی ٹی وی, یہ کون سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جس کا وہ مطالبہ کر رہے ہیں. میں نیکسٹ ٹائم آپ سے بات کروں گا, آپ کو بتا بھی دوں گا. لیکن یہ پنجابی میں کہتے ہیں نہ کرنے والی گلاں ہی ہیں. یعنی سارا ثبوت جو ہے ٹیلی ویژن آج بھی آپ اپنے چینل کو کہیں کہ 9 مئی کی فلمیں چلائیں, آپ کے سارے آرکائیو میں ہوگی ساری کی ساری فلمیں. میں نام لوں ان لوگوں کے جو لوگ ان فلموں میں نظر آتے ہیں. خواتین مجھے دیکھ کے جس طرح وہ للکاریں مار رہی تھیں, وہ سارے کردار مولا جٹ فلم کے بنے ہوئے تھے اس وقت جو ہے. کہ یہ جو ان کو سپورٹ تھی یا جو سازش ہوئی تھی کہ آج کے دن جو ہے ہماری فتح کا دن ہے اور شام تک جو ہے ہم یہ سارا کوئی ملیا میٹ کر دیں گے اور ہم اقتدار میں آ جائیں گے, یہ سازش تھی. اس سازش جو ہے سونر لیٹر جو ہے اس کے سارے تانے بانے, اس کے جو ہے کردار جو ہے آپ کے سامنے کچھ آ چکے ہیں. ان کا ایک کردار, جی ایک کردار تو آپ نے کہا کہ 9 مئی کے اندر جو ملوث تھا جنرل فیض کا, وہ تانا بانا ان کے ساتھ ملتا تھا, عمران خان صاحب کے ساتھ ان کا رابطہ تھا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی منطقی انجام تک پہنچے گا؟ آج عمران خان صاحب نے اسی کے اوپر جو ہے وہ درخواست دی ہے کورٹ میں کہ ان کو کہیں فوجی تحویل میں نہ لیا جائے اور ان کو روکا جائے کہ فوجی تحویل میں نہ جانے دیا جائے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے اور کوئی منطقی انجام نکلے گا قائد صاحب؟ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ صرف گیلریز کے کھیلنے کے لیے. بالکل منطقی انجام. دیکھیں اس کے سوا چارہ کوئی نہیں ہے. یہ جو لمبو ہے since last year and a half جو ہے, we have to get out of this limbo. this جو ہم ایک معلق ہوئے ہیں اس وقت جو ہے, میرا خیال ہے کہ زیادہ لمبا عرصہ نہیں چلے گا. یہ چند دنوں یا چند ہفتوں کی بات ہے. یہ سارے معاملات جو ہیں یہ کوئی نہ کوئی شکل اختیار ضرور کر لیں گے. اور جو میں کیونکہ جیل میں رہا ہوں, تو جیل میں بیٹھے اکیلا ہوتا ہے بندہ. بڑے وہ تو خیر اتنے اکیلے نہیں ہیں, وہ تو سارا دن میڈیا سے بھی گفتگو کرتے ہیں. وہ پرانے جو ٹیلی فون تھے, وہ نوکیا 3300, وہ بھی استعمال کرتے ہیں. یہ جو which is supposed to be the most secure phone in the world, mobile phone in the world, تو وہ بھی استعمال کرتے ہیں. ہم جن کو کچھ گفتگو کرنے کے لیے کوئی بندہ کوئی نہیں ملتا تھا, مشقتی سے ہی گفتگو کر لیتے تھے. وہ ان کے خدشات ذہن میں آتے ہیں, بہت دل ذہن میں آتے ہیں, بہت خدشات جو ہیں وہ منڈلاتے رہتے ہیں آپ کے ذہن کے اندر جو ہیں. تو یہ جو روزانہ آ کے وہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں یا ٹویٹر کے اوپر ان کا بیان جو ہے نشر ہوتا ہے, یہ سارے ان کے اپنے خدشات ہیں. جو کچھ انہوں نے کیا ہوا ہے وہ اس کی فلم چلتی ہوگی نا ذہن میں, تو اس لیے وہ یہ سارے اندازے لگا کے پھر میڈیا کو بتاتے ہیں. ہمیں تو کوئی اس قسم کی فیسلٹی نہیں تھی کہ میڈیا کو کے ساتھ بات بھی کریں ڈیلی اور ٹویٹر بھی آپریٹ کریں اور 130-40 جو ہے وہ آرٹیکل بھی لکھے جائیں. تو یہ تو میرا مطلب ہے از اے ویری پریولیجڈ مین. ملک میں تو بھی ہے, لیکن باہر جو ہے ان کا بہت بڑا نیٹ ورک ہے, جن لوگوں کے جا کے انہوں نے الیکشن میں وہاں پہ اس کے ثبوت موجود ہیں قائد صاحب. یہ بڑی اہم بات ہے. ایک تو آپ نے کہا کہ یہ معاملات زیادہ دیر معلق نہیں رہیں گے, اور دوسرا یہ کہ اس کے ثبوت موجود ہیں جو وہ گفتگو کرتے تھے, اور پھر جنرل فیض کے ساتھ جو ان کا رابطہ تھا, کسی کورٹ میں بھی پیش ہو سکتے ہیں وہ ثبوت. دیکھیں یہ جو ہے الٹیمیٹلی اگر یہ
اس کا جو پنجابی میں کہتے ہیں کھرا جو ہے وہ ساری چیزوں کا عمران خان کی طرف لے کے جائے گا سارے اس کا کہانی کو، اور وہ ان کو نظر آ رہا ہے جو روزانہ وہ اس موضوع کے اوپر بیان دے رہے ہیں، ان کو نظر آ رہا ہے سارے کا سارا وہ تو سمجھتے تھے کہ انوینسبلٹی ہے ان کی اپنی بھی جو ہے وہ خود بھی انوینسبل ہیں، جنرل فیض صاحب بھی انوینسبل ہیں، لیکن انوینسبل تو سانوں میں تو انوینسبلٹی کوئی کبھی بھی نہیں ہوتی، سونر اور لیٹر دے آر ونسبل۔ تو یہ وہ تو مات کھا انسان نے تو جو دنیا میں جو آیا ہے انسان جو ہے اس نے کبھی نہ کبھی تو مات کھانی ہے نا، وہ تو اس کے مقدر میں لکھا ہوتا ہے، جس دن پیدا ہوتا ہے اس دن سے ہی شروع ہو جاتی ہے اس کے جو سفر ہے جو ہے۔ تو یہ جو فوجی تحویل سے بچنے کی جو انہوں نے درخواست دی ہے آج ہائی کورٹ میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو اس بات کا خدشہ بھی ہے اور کچھ پتہ بھی ہوگا کہ ثبوت موجود ہے کہ ان کو فوجی تحویل میں لیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جو کچھ کیا ہوا ہے سامنے آتا ہے، کوئی کہ میں نے یہ کیا ہوا ہے، میں پھر اپنا اگزامپل دوں گا کہ مجھ سے جب پوچھا جاتا تھا کہ تم نے یہ کیا کہ یہ میں نے نہیں کیا ہوتا تھا، میں ان کو کہتا تھا جائیں جا کے چیک کر لیں۔ کوئی میرے نیب کی میں انویسٹیگیشن کی بات کرتا ہوں تو دوسرے تیسرے دن واپس آتے تھے تو میری جو میں نے کہا ہوتا وہ سچ ثابت ہوتا تھا، اس کی جو کیا سرائی وہ جھوٹ ثابت ہوتی تھی۔ عمران خان صاحب نے تو وارداتیں کی ہوئی ہیں، سازش کی ہوئی ہے، تانے بانے جو ہے اس کے بنے ہوئے ہیں، تو ان کو وہ پتہ لگ رہا ہے کہ کہیں جو ہے یہ میرے جو قدموں کے نشان جو ہیں وہ کہیں نظر نہ آ جائیں اور سیدھا میرے کو ہی نہ پہنچ جائیں لوگ۔ ناظرین اب ایک چھوٹی سی بریک لینا چاہ رہے ہیں، قائد صاحب ہمارے ساتھ ہیں، فوری طور پہ واپس آئیں گے اور پوچھیں گے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو انگیجمنٹ ہے وہ کس چیز کے لیے ہے، کیا کوئی واقعی کانسٹیٹیوشنل پیکج آ رہا ہے، مولانا جو ہے وہ تعاون کر رہے ہیں، ان کے ساتھ دوبارہ دوستانہ روابط ہو سکتے ہیں حکومت کے نہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک، واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ خواجہ محمد آصف صاحب وزیر دفاع ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ خواجہ صاحب اس سے پہلے کہ میں مولانا کے ساتھ معاملات اور آئینی پیکج کے اوپر جاؤں جس کی بہت اس وقت آپ کو پتہ ہے بازگشت ہے، یہ بتائیے گا کہ جنرل فیض آج جو درخواست دی ہے عمران خان صاحب نے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک سینئر فوجی اہلکار کی گرفتاری کے بعد ان کو خدشہ ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بن جائیں گے۔ میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ ان کے پاس وہ ثبوت ہیں جو کہ عمران خان صاحب کو عدالت لے جانے پہ مجبور جنہوں نے کر دیا ہے، اور وہ کون سے ثبوت ہو سکتے ہیں، اور کیا واقعی وہ وعدہ معاف گواہ بن سکتے ہیں جنرل فیض؟ دیکھیں میں اس سارے معاملے پہ کوئی جس کو کہتے ہیں نا پیشن گوئی کرنا جو ہے میرا مناسب نہیں ہے۔ جنرل فیض کو میں تو اس کا اشر اشیر بھی نہیں جانتا جتنا اپنا بانی پی ٹی آئی جتنا ان کو جانتے ہیں، وہ بہت ان کو قریبی تعلق رہا ہوا ہے ان کا، بہت بہت قریبی تعلق رہا ہوا ہے ان کا، اور وہ جو میرا خیال ہے کہ وہ جو بھی اس وقت کہہ رہے ہیں، ایک فوجی افسر ان کا نام بھی نہیں لے رہے، آپ نے ابھی جو کہا ہے کہ انہوں نے نام نہیں دیا ہوا، اور انہوں نے صرف فوجی افسر جو تحویل میں ہیں تو وہی تحویل میں ہیں اس وقت جو سینئر فوجی افسر ہیں، تو ان کو خدشہ ہوگا، ان کو جانتے ہیں وہ بڑی اچھی طرح کہ وہ کہیں کوئی راز جو ہیں وہ افشا نہ کرتے ہیں، اور جو بھی 4 سال 5 سال کی ان کی آپس میں رفاقت رہی ہے اس کے تمام جو اونچ نیچ جو ہے جو بھی انہوں نے مل کے کیا، اپنے ایک دوسرے کے مشورے کے ساتھ کیا، وہ سارا کا سارا سامنے نہ آ جائے۔ یہ میرا خیال ہے کہ جنرل فیض is the most well informed person about what Imran Khan has been doing during his tenure as Prime Minister. جتنی انفارمیشن ان کے پاس ہوگی، خزانہ ہوگا پورا انفارمیشن کا، ان کی ہر ایکٹیویٹی کے بارے، ہر ایکٹیویٹی کے بارے میں۔
तो तो वो अगर if he is going to spill the beans, और so that will spell disaster for तो इसमें इमरान कुछ खान। और लोग भी आ सकते हैं, आपका ख्याल है? कुछ कहा जा रहा था और बार बार कहा जा रहा था कि मीडिया के भी कुछ लोग हैं और बहुत सारे लिंक्स भी हैं जो कि इसके अंदर आएंगे, जो उनसे उनका जो अनअर्थ हुआ है नेटवर्क, तो उस पे लोगों को कब तक पता चले? जी आसमा ये जो कैंपेन लॉन्च की गई थी, इसमें वे बैक 2012-13 में इस बंदे को मरानी में लाने के लिए की, जिसके लिए धरना हुआ, ये हुआ, वो सारे का सारा जो है वो इसी ये जो आपने जो सवाल किया है उसमें उसके लिए फिर तमाम जो सामने चीजें जो की सारी सामने आएंगी। उसमें जुडिशरी भी शामिल है, उसमें आपका जो मीडिया का जो बहुत बड़ा रोल रहा हुआ है। मीडिया के बहुत से लोग जो हैं जो उस वक्त इनके साथ थे, आज इनके खिलाफ हुए हैं। जो कोई उनके उस वक्त खिलाफ थे, आज उनके हमायती हुए हैं। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं उन लोगों को। तो मीडिया का बहुत बड़ा रोल था उसको बिल्डअप करने के लिए, सोशल मीडिया का भी और अब प्रिंट मीडिया का भी, और ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, इसका बहुत बड़ा इनका रोल रहा हुआ है उनको बिल्डअप करने का। अच्छा, उनके पीछे कौन लोग थे जो मीडिया में जिन्होंने रिक्रूट किया हुआ था इसकी सपोर्ट के लिए? तो डेफिनेटली एजेंसीज थी। उसमें ज़हीरुल इस्लाम थे। ज़हीरुल इस्लाम तो साहब तो खुल के सामने आए हुए हैं पिछले 2-3 साल से। पीटीआई का जो उन्होंने कोई थोड़ा सा कवर जो रखा हुआ था वो सारे का सारा उतार दिया हुआ है, और वो पीटीआई के साथ हैं। इसी तरह और भी बहुत सारे लोग जो है, कैरेक्टर्स जो हैं 2011-12 या उससे पहले भी जो है उनका सारे का सारा जो है उनमें मीडिया। आप देखें, बात मीडिया हाउसेज हैं वो तो गलत किस्म की स्टोरीज भी सुनाती रहे हैं, लंबी चौड़ी स्टोरी सुनाते रहे हैं। और खैर साहब, किसी स्टेज पे जनरल बाजवा से भी इन्वेस्टिगेशंस हो सकती हैं, उनको भी शामिल तफ्तीश किया जा सकता है क्या? देखिए, ये सारा कुछ जो है जनरल फैज पे डिपेंड करता है। जनरल फैज जो है अगर वो ही स्टार्ट सिंगिंग तो उसमें जनरल बाया साहब वाज हिज इमीडिएट बॉस। जनरल बाया साहब ने उनका कैरियर जो है उसको बड़ा प्रमोट किया हुआ था। वो क्या कहते हैं उनके बारे में जनरल साहब, मैं उस पर कोई क्या सराही नहीं करना चाहता, लेकिन दे वर वेरी क्लोज टू ईच अदर। और जो इमरान खान का प्रोजेक्ट जब लॉन्च हुआ है 2018 की इलेक्शन में, जब आरटीएस बैठा है और उसमें फिर इनको जिताया गया उस इलेक्शन में, तो उसमें बाजवा साहब और फैज साहब दोनों जो थे उनका जॉइंट वेंचर था ये इमरान खान। और जैसे साकिब निसार की तरफ भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि उनकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो भी होगी। ये सब हवा में है बातें, जैसे साकिब निसार साहब के हवाले से। जी, जैसे साकिब निसार साहब, देखें साकिब निसार साहब ने या जुडिशरी में जिन लोगों ने रोल प्ले किया है, जावेद हसन साहब हैं या कोस्टा साहब हैं, ये लोग जिन्होंने रोल प्ले किया, ये तो लोगों के सामने है। ये तो इंसाफ की कुर्सी पे बैठ के इंसाफ की धज्जियां उड़ा रहे थे, इंसाफ का जो है परखचे उड़ा रहे थे। तो सारी दुनिया ने देखा हुआ है कि किस किस्म की ये जबान बोलते थे, क्या क्या फिक्रे कसते थे उन कुर्सियों में बैठे हुए। वो जो 2-3 गज जो है ऊपर होती हैं, फिर ऊपर से वो नीचे देखा जाता है, साहिल जो है वो नीचे हैं, तो इंसाफ देने वाले वो ऊपर हैं। तो उन कुर्सियों में बैठ के, वैसे भी आप जब मैं एक जो इंसानी फितरत की बात कर रहा हूँ, जब आप चाय पे बैठे हो तो चीज जो है ना, ये दिमाग में जो है ना चीज जो है आप खन्नास बढ़ कर जाते हैं। इसलिए आपको जो होता है, जो आम आदमी है उसके लेवल पे बैठना चाहिए। हम बात कर रहे हैं जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब से। एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ खाई साहब मौजूद हैं। खाई साहब, मुझे ये बताइएगा कि अब ये एक जो आपने एक डायलॉग के ऊपर भी बात की है, अभी आईनी पैकेज की भी बात हो रही है, मौलाना के साथ भी राब्ते हुए हैं, जरदारी साहब अलग मिले हैं, प्राइम मिनिस्टर अलग मिले हैं, कोई उम्मीद बंदी है, कोई उनको इंगेज किया जा रहा है, वो आपके साथ आ रहे हैं, या फिर इस आईनी पैकेज की जो बात हो रही है उस पर ताउन करेंगे? देखिए, हम चाहेंगे कि मियाँ साहब अपना मौलाना के साथ जो है ना, हमारा जो पुराना ताल्लुक है, बड़ा मेरा ज़ाती उनके साथ बड़ा एक अच्छा ताल्लुक है, न्याज़मंदी है कि उनके साथ वो रिवाइव हो जाए और हम मिल के जो है ना, जो भी सारी पार्टियों में कंसेंसस होता है, जिसमें पीपल्स पार्टी है, मौलाना है, MQM है, PMLN है, और भी बहुत सी पार्टियां जो नेशनलिस्ट पार्टीज हैं KP में, हिंदुस्तान में, उन सबको एक पेज पे लाना जो है सियासी बरादरी का बहुत जरूरी है। वो पहले ये लोग जो है कॉमन एजेंडा जो है ना, सियासी पार्टियां जो है ना वो आगे लाएं। वो कॉमन एजेंडा जो है फिर दूसरी चीजों से जो खान कल जय साहब ने जो कुछ कहा है, फिर उसमें काम हो सकता है कि इसको ब्रॉड किया जाए। फिर भी जो है जो फ्रीक हैं या जो हमारे पार्टनर्स हैं इक़्तिदार के अंदर, अशराफिया के अंदर जो हैं, वो उनको भी फिर उसमें लाया जाए ताकि को मुल्क के लिए, आने वाली नस्लों के लिए जो है हम कोई विरसा तो छोड़ के जाएं। तो इसका मतलब है कि उनके कुछ मुतालबात तो खैर मौलाना के होंगे ना खाई साहब, उनको इंगेज करने के लिए कहा जा रहा है। देखे ना, सियासी मेरे पास भी कुछ चल के आएगा किसी मसले के ऊपर, तो मैं कोशिश करूंगा कि मुझे भी कोई उसमें बदले में कोई मुझे भी कोई कंसेशन मिले। सियासत में ये होता है, बड़ी नॉर्मल बात। तो आप तैयार हैं कि तमाम उनके मुतालबात पूरे किए जाएं? वो गवर्नर KP मांगते हैं या कुछ और मांगते हैं, तो पीपल्स पार्टी भी तैयार है। जो जरदारी साहब से भी मुलाकात हुई है, इसका मतलब है तो इसके कोई इम्कानात हैं? देखिए, जरदारी साहब इस मामले में जो है ना बड़े एक्सपीरियंस्ड हैं, तजुर्बा है उनका, और जो उतार चढ़ाव रहा है उनके और मौलाना के ताल्लुकात में, लेकिन एक कंटिन्यूटी भी है, एक ओवर द इयर्स, मैनी ईयर्स, मैं दहाइयों की बात कर रहा हूँ। तो इसी तरह मियाँ शहबाज शरीफ का बड़ा अच्छा ताल्लुक है उनसे, बड़े मियाँ साहब के साथ उनका बड़ा अच्छा ताल्लुक है। मेरा अपना ख्याल है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि ये जो जितनी भी बातें हमने डिस्कस की हैं, मेरा ख्याल है बड़े मियाँ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं, इसमें बड़ा कायदाना एक रोल जो है प्ले कर सकते हैं। उनकी एक बसीरत है, उनका एक एक्सपीरियंस है, उनका इक़्तिदार के साथ जो है जो तजर्बा उनका रहा है, दूसरी पार्टियों के साथ नेगोशिएट करने का तजर्बा जो उनका रहा है, उसकी कोई मिसाल किसी और पार्टी में नहीं आपको मिलेगी। इट गोज बैक 80 की दहाई पे जाता है। क्या मियाँ साहब आने वाले दिनों में कहा जा रहा है ना राना सनाउल्लाह साहब से भी कि वो राब्ते उन्होंने असाइन किया है मियाँ साहब ने कि वो राब्ते करें, आने वाले दिनों में वो ये रोल प्ले करने की तैयारी कर रहे हैं, और हो सकता है इसके इम्कानात है क्योंकि जरूरत तो बहुत है, मगर वो तो पार्लियामेंट के सेशन में भी नहीं आते हैं। खाई साहब, मियाँ साहब तो जी मैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, मेरा अदारा है, उस अदारे ने मुझे इज्जत बख्शी हुई है पार्लियामेंट ने, मेरी आज जो है जो भी है पार्लियामेंट की वजह से है आज जो है, लेकिन जो वहाँ पे माहौल बना हुआ है, मियाँ साहब ने जो भी वक्त है जो है इस पार्लियामेंट में जो गुजारा है, बड़े इज्जत आबरू के साथ गुजारा है, चाहे वो अपोजिशन लीडर थे, चाहे वो वज़ीर आज़म थे जी। लेकिन कल आप देखें बाज ने मेंबरान ने जो है वो बकायदा नाम लेके गालियां दी हैं। मेरी कंट्रोवर्सी एक हुई जो सेटल हो गई है साबिक स्पीकर के साथ, एक गलत फहमी थी वो जो दूर हो गई है, लेकिन जो उन दो मेंबरान ने जो जबान इस्तेमाल की है, तो इस माहौल के अंदर मियाँ साहब किस तरह आए असेंबली के अंदर जो है, वो तो गालियां दे के जो है अपने लीडर के आगे जो है वो नंबर बनाते हैं, और उनके पास और क्या है, सही दामन बिल्कुल।
تو لیکن شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی ملاقات کی کچھ خبریں آئی ہیں، جو چکزئی صاحب نے کہا ہے کہ عمر ایوب صاحب کی اور ان کی ملاقات ہوئی ہے بیرسٹر گوہر کی، تو کیا اس میں بھی صداقت ہے اور کیا واقعی ایک ماحول بن سکتا ہے؟ مجھے کوئی علم نہیں ہے، اگر ہوئی ہوتی تو مجھے علم ہوتا۔ میں اس قسم کی نہیں، میں نے ابھی ایک میٹنگ میں جا رہا ہوں، وہاں پہ ان سے پوچھ لوں گا کہ یہ سوال مجھ سے پوچھا گیا ہے آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ دیکھیں وہ تو شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی سیٹوں میں جا کے انہوں نے ہاتھ ملایا، وہ بصیرت قائد اختلاف بھی انہوں نے مذاکرات کی، بصیرت وزیر اعظم بھی مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن ان کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں ہے۔ تو ہمارا بھی کچھ خبر کا پیمانہ ہے جو لبریز ہو جائے گا کہ ٹھیک ہے نہیں کر دیتے نہ کریں۔ ٹھیک، خالد صاحب لاسٹ کوسچن، آئینی پیکج کے حوالے سے کیا آپ کو لگتا ہے کوئی کنسنسس ہو پائے گا، اور پھر آپ کے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے، چیف جسٹس صاحب کی جو عمر کے معاملے کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ ترامیم آ سکتی ہے، اس کے اوپر فرمائیے گا کہ کیا ڈیولپمنٹس ہیں؟ میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحب موجودہ جو قاضی فائز جیسے ان کے متعلق آنا آ گیا ہے، برادرم اعظم صاحب بڑا انکلوسیو ہے، کوئی ابہام نہیں ہے، بالکل کوئی ابہام نہیں ہے کہ وہ ایکسٹینشن نہیں دینا چاہتے۔ رہ گیا کہ عمر میں بڑا دعویٰ دیا گیا کوئی جو ہے اور کوئی اس قسم کی آئینی ترامیم کا کوئی پیکج آ رہا ہے، میرے علم میں کوئی بالکل قطعی طور پہ کوئی نہیں ہے کہ پیکج آ رہا ہے، لیکن ہم ہر وقت اس تگدو میں ضرور رہتے ہیں کہ ہماری پریزنس جو ہے وہ پوری ہو اسمبلی کے اندر کسی وقت قانون سازی میں، کیونکہ کوئی اتنا لمبا چوڑا ڈیفرنس تو نہیں ہے، قانون سازی میں جو ہے کوئی ہمیں کہیں مات ہو جائے تو ہمارے لیے بڑی امبیرسمنٹ ہوگی، اس کے لیے ہم لگے رہتے ہیں۔ اگر قانونی پیکج آتا ہے تو میرا خیال ہے کہ ابھی تو اس کے کوئی امکانات جو ہے فوری طور پہ نہیں ہے، لیکن قانونی پیکج جو ہے یا آئینی پیکج جو ہے وہ کسی وقت بھی لایا جا سکتا ہے، لیکن ہماری کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ کنسنسس اس پہ ہو تو پھر ہی پیکج لایا جائے، اور نمبرز کوئی بھی ہاف بیکڈ اٹیمپٹ نہ کیا جائے۔ جو 5 کا گیپ نظر آ رہا ہے اس وقت، جو کہ 224 کے لیے 219 آپ کے پاس ہے، وہ آپ فل کر سکتے ہیں کوئی اگر آئینی پیکج اگر آ جاتا ہے تو اس کے لیے سر؟ آئی ڈونٹ نو، میں اس پہ میں نہیں کو قیاس رائے کرنا چاہوں گا، کیونکہ پھر اس کو مختلف لوگ اس کو مختلف طریقے سے انٹرپریٹ کریں گے، تو میں اس سبجیکٹ پہ ذرا محتاط ہی رہوں گا کہ کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا۔ یہ جو آپ تعداد بتا رہی ہیں، مجھے ویسے بھی میرا حساب کتاب کمزوری ہے، تو میں تھوڑا سا معذرت ہوں، میں کمنٹ نہیں کروں گا اس کے اوپر۔ ٹھیک سر، تو مشترکہ اجلاس تو آ رہا ہے نا سر، وہ تو میرے خیال ہے 1-2 دنوں کے اندر انہی چیزوں کے اوپر، قانونی معاملات کے اوپر؟ میرا خیال ہے کہ مشترکہ اجلاس جو ہے وہ لیجسلیشن جو ہے مشترکہ اجلاس میں آئین کی جو ہے، if I am not wrong، میری علمی ہے تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، تو دونوں ہاؤسز میں علیحدہ علیحدہ ہوتی جو ہے، جی ہاں، یہ نہیں ہوا کہ سر دونوں آفس اکٹھے مل کے جو ہے وہ آئینی پیکج جو ہے اس کو فرق کرتے ہیں۔ جی بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت دیا ہے اور ناظرین آپ نے گفتگو، آئینی پیکج لانے کا امکان ضرور ہے مگر تاحال اس بارے میں کوئی کنفرمیشن نہیں ہے جو خالد صاحب نے کہا، البتہ گرینڈ ڈائیلاگ کی طرف معاملات بڑھ سکتے ہیں، اور یہ آپ نے گفتگو سنی ہے، فیصلہ آپ کا۔